कोई मुल्क, कोई कौम 30 साल में जंग की हालत में रहते हुए कैसे मुआशी तरक्की कर सकती है? 10 दिन की जंग की हालत में तरक्की नहीं हो सकती। मेरी सिर्फ इतनी दरखास्त है, मैं अपने हुक्मरानों के सामने अल्जाम लगाता हूं कि सब कुछ अमेरिका करा रहा है, और एक टीवी चैनल की हैसियत से मुझे रोका गया। मेरा टीवी चैनल तो मुझे डायरेक्टर दिया गया कि हम तुम्हारा टीवी चैनल बंद करवा देंगे। किसने? एक कंपनी ने, जो उनकी एजेंट कंपनी है, जो हमारे लिए जो फैसला करती है कि कौन कितने सामीन है। मुझे कहने लगे अगर सामीन की रिपोर्ट लेनी है तो फिर आप रवैया बदलिए, लेकिन गफूर भट्टू ने रवैया बदलने की बजाय अपने को आगे बढ़ाया, कौम के इत्तेहाद का नारा लगाया। मैं खुदारा हाथ जोड़ के आपसे कहता हूं, कोई फिरकादारियत ना कीजिए, कोई सिंधी पंजाबी ना बनिए, कोई पिपली सुन्नी और जमाती आप रहिए, लेकिन पाकिस्तान के लिए सोचिए। मेरी इस मिन्नत को मान जाओ। थैंक यू। नाज़रीन, जनाब चेयरमैन ने अपने दिल की बातें आपके सामने रखी। उनका जवाब तो अरबाब इक़्तिदार ही दे सकते हैं, और नैयर बुखारी साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं। मैं भी एक सवाल नैयर बुखारी साहब की खिदमत में रखना चाहता हूँ, जो मुझे जब से हम चले, जब भी आम आदमी से बात की, आप जैसे आम आदमी से बात की, मेरे जैसे आम आदमी से बात की, तो एक सवाल सामने आया। सवाल ये था कि कौमी यकजहती उस वक्त तक कैसे हासिल की जा सकती है जब इज़्ज़त माब आसिफ जरदारी के बेटे तो बैरून मुल्क पड़े, और जनाब नवाज शरीफ की फैमिली तो हर तीसरे दिन बैरूनी दौरे करे, और हमारे मासूम बच्चे सड़कों के ऊपर धक्के खा रहे हैं। और आज सुबह हमने देखा एबटाबाद से मरी आते हुए, हमने एक नाला था, और आपको पता है कि वो सैलाबी नाला कितना बड़ा होता है। मासूम बच्चियां, 3-3, 4-4, 5-5 साल की बच्चियां, वो ऊपर पहाड़ी से उतरी हैं, उनको यहां तक पानी आया हुआ था, बस्ते उन्होंने सर के ऊपर रखे हुए थे। ये जनाब चेयरमैन ने ये मंजर देखा, मेरी टीम ने भी ये मंजर देखा। और वो बच्चियां जब नाला क्रॉस करके आई तो उनकी जो हालत थी, वो हमसे भी पूछ रही थी, और नैयर बुखारी साहब आपसे भी ये पूछ रही थी कि कौमी यकजहती की बातें करना तो ठीक, लेकिन अगर गुर्बत खत्म नहीं कर सकते तो फिर गुर्बत बराबर बांट दो। फिर महलों में रहना बंद करो, फिर पराडों में रहना बंद करो। फिर जिस तरह अपने बच्चों को रखते हो नैयर बुखारी साहब, उस तरह गरीब के बच्चे को भी अपना बच्चा समझो। ये आम लोगों ने सवाल उठाए हैं, और जिन लोगों ने आज मरी में हमारा शो देखा हो वो इसकी गवाही देंगे कि बुनियादी सवाल लोगों ने ये उठाया कि जब तक हाकिम का और हमारा फर्क नहीं मिटता, या अगर फर्क नहीं मिटता तो जब तक हाकिम हमें यकीन नहीं दिलाता कि हम तुम सबके घरों में सस्ती या महंगी अगर रोटी नहीं पहुंचा सकते, तो फिर जो भूख है, जो गुर्बत है, आओ उसको भी बराबर बराबर बांट लें, ये तकसीम खत्म कर दें। अब हम इज्जत माब अपने मेहमान कायदे ऐवान सेनेट जनाब सैयद नैयर हुसैन बुखारी से गुजारिश करेंगे कि अवाम की राय जो हम 2-3 दिन से लेके आ रहे हैं उनके सामने रख दी, उस पर अरबाब इख्तियार क्या कहते हैं और कौमी यकजहती के लिए वो हमारी किस तरह रहनुमाई करते हैं। जनाब कायदे ऐवान सेनेट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब अब्दुल गफूर भट्टू साहब, चेयरमैन रॉयल टीवी, चीफ एग्जीक्यूटिव रॉयल टीवी, कारवान यकजहती के शुरका, जनाब सेनेटर सईदा इकबाल साहिबा, बिलखसूस आसिफ साहब जो स्टेज सेक्रेटरी हैं, और मज़हब ख़वातीन व हज़रात, मुझे हाशमी साहब ने हुक्म दिया कि एक कारवान यकजहती खैबर से आगाज़ कर रहे हो, उसका इस्तकबाल आपको करना है बाराकू पे। मैंने इसे अपना एजाज़ समझा इस हवाले से कि बिजनेस कम्युनिटी से
اور ایک ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی مینجمنٹ نے اس کاروان یکجہتی کا آغاز کیا ہے، تو احساس ہوا کہ اس ملک کے وہ طبقہ جو آسودہ طبقہ ہے اس کو بھی یکجہتی کا احساس ہے۔ اور میرے علم میں یہ بات نہیں تھی کہ بہت سارے سوالات بھی کیے جائیں گے، اور بلا شبہ بطور سیاسی کارکن کے، بطور حکومت کے نمائندے کے، ہم عوام کو جواب دیں، اور عوام کا یہ حق بنتا ہے کہ ہم سے سوال بھی کریں اور اپنی تکلیفوں کا اظہار بھی کریں۔ عوام نے ہمیں منتخب اس لیے کیا، ہماری جماعت کو اور دیگر جو کولیشن پارٹنرز ہیں، عوام نے منتخب اس لیے کیا کہ ہم ان کی محرومیوں کو دور کریں۔ ہم اقتدار میں اپنی ذات کے لیے نہیں بیٹھے، وہ اور جماعتیں ہیں جو پل بھر میں بنتی ہیں اور پھر چلی بھی جاتی ہیں۔ پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ ہے، اس ملک میں جبر کے خلاف اگر لڑی تو پاکستان پیپلز پارٹی لڑی۔ پیپلز پارٹی کبھی کسی آمریت کی گود میں نہیں بیٹھی، اور ہمارا ماضی اس بات کا گواہ ہے کہ قربانیاں دی ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے دی ہیں، پھانسی کے پھندے چومے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے چومے ہیں، پیٹ پہ کوڑے کھائے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے کھائے ہیں۔ اور اس لیے ہم اپنے آپ کو جواب دہ سمجھتے ہیں عوام کے سامنے، اور جو سوالات آپ نے اٹھائے ان کا جواب بھی ضرور دوں گا۔ میں اس حوالے سے یہ قابل تحسین قدم ہے رائل ٹی وی کا، اس کی انتظامیہ کا، کہ ایک ایسے مقصد کو آگے لے کے چل رہی ہیں، یکجہتی کارواں جہاں استحکام پاکستان کی بات ہو رہی ہے۔ اگست کا مہینہ اور پاکستان کے عوام کے لیے وہ مہینہ جو اس نے اس ملک کی تخلیق ہوئی، جناب قائد اعظم کی قیادت میں بڑے صغیر کے لوگوں نے اتحاد کا مظاہرہ کیا۔ اس وقت بھی چند لوگ تھے، تاریخ گواہ ہے اس بات کی، جو پاکستان کی مخالفت کرتے تھے، قائد اعظم کی مخالفت کرتے تھے، لیکن اکثریت جو تھی مسلمانوں کی وہ جناب قائد اعظم کے ساتھ تھی۔ اور 1946 کے الیکشن اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان کی خالق جماعت جس کی قیادت قائد اعظم محمد علی جناح کے پاس تھی، 100% سیٹیں حاصل کی تھی۔ اس وقت بھی مخالفت تھی۔ آج ایسے لوگ آج بھی موجود ہیں جو تفریق ڈالنا چاہتے ہیں، جو پاکستان کو اس میں عدم استحکام پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لمحات جہاں ایک قدرتی آفت سیلاب کے ذریعے پاکستان میں اور پاکستان کے عوام کے اوپر پڑی، اور جب تک اس ملک میں ٹیکس کلچر نہیں بنے گا، غریب آدمی پستا رہے گا، انڈائریکٹ ٹیکس لگتا رہے گا اس پہ۔ اس ملک کی جو کہتے ہیں نا افلوئنٹ کلاس ہے، زیادتی تو وہ کر رہی ہے اس ملک کے عوام سے۔ ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا چاہیے، اور جب تک تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں کریں گے تو پھر یہ معاملات نہیں چلیں گے۔ لیکن ہم اس اصول پہ ضرور کاربند ہیں، ان تمام مسائل کا حل جمہوری عمل میں ہے۔ یہ جو وقفے آتے